नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम सुन्नत को जानने की कोशिश कर रहे हैं और बात हमारी चल रही थी कि सुन्नत की जो अहमियत है वो सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की नज़र में क्या थी, वो किस तरह से सुन्नतों पर अमल किया करते थे। ये जानने की कोशिश इसलिए भी हम कर रहे हैं ताकि हम भी कोशिश कर सकें कि हम भी ऐसे ही सुन्नतों पर अमल करने की कोशिश करें और अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए। और किसी भी चीज़ पर अमल करने के लिए उसका इल्म होना जो है वो अशद ज़रूरी है। इसीलिए ये जानने की हम कोशिश कर रहे हैं ताकि ये इल्म हमारे पास आ जाए कि हमने सुन्नत पर अमल किस तरह और क्यों कर करना है। बहुत खूबसूरत हदीस हज़रत नाफिया रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि एक आदमी ने हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास छींक मारी और कहा अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, तो मैं भी कहता, यानी मुझे भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजने में कोई एतराज़ नहीं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यूँ सिखाया है कि छींक के बाद हम अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल यानी हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र है कहें। लिहाजा जो सुन्नत तरीका है वही इख्तियार करो। आपने देखा कितनी अहम हदीस है सुन्नत को जूं का तू ही अमल करने के लिए। उन्होंने कहा कि मैं भी ये पसंद करता हूँ कि मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजूं, दरूद भेजूं, मगर क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस तरह नहीं सिखाया, इसलिए मैं भी ये कोई काम नहीं करूँगा। जैसे कि अक्सर लोगों को कहा जाता है कि जब खाने से पहले आप बिस्मिल्लाह कहा करें, सिर्फ बिस्मिल्लाह। तो कहने वालों के दिल में ये भी ख्याल पैदा होता है, बल्कि वो कह भी देते हैं बरमला कि हम पूरी बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे। तो इसमें क्या कबाहत है? कबाहत ये है कि हमें अल्लाह के रसूल ने ऐसे ही बताया, यानी सिर्फ बिस्मिल्लाह। अगर हम उसको पूरी बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं तो ये हमारी ज़्यादती हो जाएगी किसी भी अमल में आगे बढ़ना। और कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या ईमान वालों, अपने रसूल से आगे मत बढ़ो, यानी जितना अल्लाह के रसूल हमें दें ले लो। हमें ये दिया गया कि खाने से पहले सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ी जाए, तो हमें वहीं पर रुक जाना है। जैसे कि इस हदीस में हमने जाना कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने बताया कि मैं भी ये पसंद करता हूँ कि मैं अल्लाह के रसूल पर दुरूद और सलाम भेजूँ, मगर क्योंकि हमें अल्लाह के रसूल ने ये समझाया और बताया कि छींक के बाद हमें अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल यानी हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र है कहें। लिहाजा जो सुन्नत तरीका है वही इख्तियार करो। तो आप भी जो सुन्नत है उसको जैसे आपको मिले आपको उसको वैसे ही इस्तेमाल करना है। इसको ना तो हम कम करेंगे और ना ही इसको ज़्यादा करेंगे। तो इसी का मतलब है इत्तबा सुन्नत, इसी को इत्तबा कहा जाता है। हज़रत ज़ैद बिन असलम रज़ियल्लाहु अन्हु अपने बाप से रवायत करते हैं कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने हजरा अस्वद को मुखातिब करके कहा वल्लाह मैं जानता हूँ कि तू एक पत्थर है, ना नुकसान पहुँचा सकता है ना नफ़ा दे सकता है। अगर मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तलाम यानी हजरा अस्वद को हाथ लगाकर बोसा देना करते ना देखा होता तो तुझे कभी ना चूमता। फिर फरमाया अब हमें रमल करने की क्या ज़रूरत है, रमल तो दुश्मनों को दिखाने के लिए था, अब तो अल्लाह ताला ने इन्हें हलाक कर दिया है। फिर खुद ही फरमाया लेकिन रमल तो वो चीज़ है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और सुन्नत छोड़ना हमें पसंद नहीं। सुभान अल्लाह। ये वो लोग हैं कि जिनको दुनिया में बशारत दे दी गई थी जन्नत की, उनको जन्नती कह दिया गया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से, मगर आप देखते हैं कि वो सुन्नतों की कैसे इत्तबा करने वाले लोग थे। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब खाना लाया जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे तनावल फरमाने के बाद मेरे पास भेज देते। एक रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्तन जूं का तूं खाए बगैर मेरी तरफ भेज दिया क्योंकि इसमें लहसुन था। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा क्या लहसुन हराम है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, लेकिन मैं इसकी बू की वजह से इसे पसंद नहीं करता। हज़रत अबू अय्यूब रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि जो चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नापसंद फरमाते हैं मैं भी इसे नापसंद करता हूँ। सुभान अल्लाह। ये वो लोग हैं जिनको कि दुनिया में चलते फिरते
ان کو خوشخبری یہ دے دی گئی، ان کے ناموں کے ساتھ یہ لگا دیا گیا کہ رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا۔ تو یہ وجہ کیا تھی اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی؟ کہ یہی وجہ تھی کہ وہ سنتوں کی اتباع کرنے والے لوگ تھے اور اس طرح اتباع کیا کرتے تھے جیسے کہ حق ہے۔ اتنی خوبصورت ہمیں حدیث مل رہی ہے، کیا ہم ابھی بھی سنتوں کو نہیں اپنائیں گے؟ کیا اب بھی ہم سنتوں کو چھوڑیں گے؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی صاحب عقل، اولو الالباب، کوئی بھی ایمان والا، کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچی محبت کرنے والا یہ چاہے گا کہ میں کسی بھی طور کسی بھی سنت سے پیچھے رہ جاؤں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے: اللہ تعالیٰ کی توحید، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، رمضان کے روزے اور حج ادا کرنا۔ ایک آدمی نے بات دہرا کر پوچھا، حج اور رمضان کے روزے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، نہیں، رمضان کے روزے اور حج۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس ترتیب سے حدیث سنی تھی۔ سبحان اللہ، یعنی وہ لفظ کو بھی آگے اور پیچھے نہیں کرتے تھے، یعنی جیسے یاد کروائی گئی کوئی چیز، کوئی حدیث سنی گئی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے کوئی بات سنی گئی تو اس کو ویسے ہی یاد کر لیا گیا۔ سبحان اللہ، یعنی لفظ بھی آگے اور پیچھے نہیں کیا گیا اور نہ ہی وہ پسند کرتے تھے، یعنی بات وہی ہے حج اور روزے، مگر فرمایا کہ نہیں، رمضان کے روزے اور حج، کیونکہ آپ نے ایسے فرمایا تھا پہلے روزے اور پھر حج، تو پھر ایسے ہی کہا جائے گا کہ پہلے روزے اور پھر حج۔ اللہ ہمیں ایسے سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے، آمین۔ اور عمل کرنے کے لیے ہمارے پاس اس کا علم ہونا اشد ضروری ہے۔ تو قربان جائے اللہ کے کہ جس نے ہمیں یہ توفیق دی اور جس نے ہماری مدد کی اس چیز پر کہ ہم سنتوں کو جان سکیں تاکہ ہم اس پر عمل کر سکیں۔ حضرت زید بن اسلم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو کھلے بٹنوں کے ساتھ نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو میں نے ان سے پوچھا، آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی نماز پڑھتے دیکھا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مجاہد رحم اللہ کہتے ہیں کہ ہم عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ ایک سفر میں جا رہے تھے، ایک جگہ سے گزرے تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ راستے سے دور ہٹ گئے۔ ان سے پوچھا گیا، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے ہی کرتے دیکھا، اس لیے میں نے ایسا کیا۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھیے کہ کس طرح سے انہوں نے سنتوں کو زندہ رکھا کہ جو ہوتے ہوتے ہم تک منوون پہنچ گئیں۔ اگر وہ عمل نہ کرتے ان چیزوں پر، ان باتوں پر، تو ہم تک یہ چیزیں کیسے پہنچتی؟ سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ رک کر تو کسی درخت کے پاس، یعنی کہ وہاں رکے تھے تو وہ بھی وہیں پر رکے۔ انہوں نے کہا، حضرت عبداللہ بن عمر بہت زیادہ مشابہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادات کی، ان کی سنتوں کو بہت زیادہ اپنانے والے تھے، اس لیے لوگ بڑی شوق سے حضرت عبداللہ بن عمر کو دیکھا کرتے کہ جو وہ کریں گے ہم وہ کریں گے، کیونکہ انہیں یقین تھا کہ ان کا ہر کام جو ہے وہ سنت کے مطابق ہے۔ تو وہ پھر پوچھ لیتے، جیسے کہ اس حدیث میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج سے واپسی پر ایک درخت کے نیچے رکے تھے اور وہاں سے لوگوں سے علیحدہ ہو کر حاجت کے لیے گئے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا، حالانکہ مجھے حاجت نہیں تھی مگر میں اس لیے رکا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پر رکے تھے اور آپ حاجت کے لیے گئے تھے، مجھے اس کی ضرورت نہیں تھی مگر میں نے اس سنت کو پورا کرنے کے لیے میں نے یہاں پر میں رکا اور میں وہاں تک گیا۔ اللہ ہمیں ایسی سنتوں اپنانے والا بنا دے اور ان پر عمل کرنے والا بنا دے۔ ہم انشاءاللہ مزید سنت کو جاننے کی کوشش اس لیے کر رہے ہیں تاکہ مزید ہم جب آگے چلیں اس موضوع پر تو ہمیں اس کی اہمیت کا اندازہ ہو کہ سنت کیا چیز ہے اور اس پر ہم نے عمل کیسا کرنا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔